अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एस्पेक्ट। मैं हूं हबीबुल्लाह और वाशिंगटन से इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इलियास साहब। तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल एस्पेक्ट को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और हमें बहुत खुशी है और हम निहायत मशकूर हैं उन तमाम दोस्तों के जो वीडियो को सब्सक्राइब कर रहे हैं और पसंद कर रहे हैं और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर रहे हैं। आज का मौजू हमारा मुख्तलिफ था और हम चाहते थे कि डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस को अपलोड किया जाए, लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि अमेरिका में इस वक्त सियासी हालात का टेम्परेचर बहुत अप है और रोज़ाना की बुनियाद पर नई तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। और आज का ख़ास दिन 13 जनवरी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ इम्पीचमेंट की तहरीक हाउस के अंदर उस पर डिबेट हो रही है और उस पर कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। आज हम जानना चाहेंगे मोहम्मद इलियास साहब से कि इम्पीचमेंट या मुआवजे की कार्रवाई क्या होती है, कानूनी तौर पर इसकी क्या शक्ल है और ये कैसे अमल में लाई जाती है और इसकी क्या इम्पैक्ट्स होंगे। जी इलियास साहब। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी जो इम्पीचमेंट की कार्रवाई होती है ये बुनियादी तौर पर जो हाई लेवल ऑफिशियल्स होते हैं उनको उनके ओहदे से रिमूव करने के लिए इख्तियार की जाती है। इसका बुनियादी मकसद ये है कि जब ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था तो जो इसके फोर फादर्स थे अमेरिका के, उन्होंने इस बात को जहन में रखा कि किस तरह से चेक एंड बैलेंस को कायम रखा जाए। तो ये जो इम्पीचमेंट के आर्टिकल्स हैं ये इसलिए बहुत ज़रूरी थे ताकि कोई भी सदर अपने आप को एक डिक्टेटर के तौर पर ना देखना शुरू कर दे, ताकि चीज़ों को बेहतर अंदाज में चलाया जा सके। जी, तो इसके साथ साथ ये भी बताएं कि जैसा कि नाजरीन भी जानते हैं और आपको भी इल्म है इस बारे में कि अब तक अमेरिका की तारीख में 3 सदूर के खिलाफ इम्पीचमेंट की कार्रवाई अमल में लाई है जिस पे कोई सज़ा नहीं हो सकी। उसमें हमारे बिल क्लिंटन भी शामिल थे। तो आपको ऐसा लगता है कि इस वक्त जो मुआवजे की कार्रवाई सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ चल रही है ये किसी मंतकी अंजाम तक पहुंच सकेगी? जी आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि आज तक 3 सदूर ऐसे हैं जिनके खिलाफ इम्पीचमेंट की कार्रवाई हुई है। इनमें एंड्रयू जॉनसन, बिल क्लिंटन और सदर ट्रंप हैं। इनमें एक बात काफ़ी मुनफरद है कि सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ ये कार्रवाई दूसरी दफ़ा मुतवक्के तौर पे होने जा रही है। और पहली दफ़ा भी जब इनके ख़िलाफ़ इम्पीचमेंट की कार्रवाई हुई थी तो हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी थी, तो उनको भी ये एजाज़ हासिल हो जाएगा कि वो दूसरी दफ़ा भी वही इस हाउस की स्पीकर हैं जब ये कार्रवाई सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ इख्तियार की जा रही है। तो अब ये कामयाब यकीनन होती है कि नहीं, इसका फ़ैसला तो आने वाला वक्त ही करेगा। लेकिन जो डेमोक्रेट्स हैं वो इस वक्त इस पोजीशन में है कि वो मैक्सिमम जो पॉलिटिकल प्रेशर है वो रिपब्लिकन्स के ऊपर शिफ्ट कर रहे हैं। और सदर ट्रंप इस वक्त अपनी लोएस्ट तरीन रैंकिंग के ऊपर खड़े हैं। बहुत शुक्रिया इलियास साहब, लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ ये इम्पीचमेंट की कार्रवाई महज एक कार्रवाई होगी और इस पे कोई हातमी और मंतकी नताइज मुरतब नहीं हो सकेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि सेनेट के अंदर 2/3 मेजॉरिटी के बाद ही किसी सदर के खिलाफ ट्रायल की कार्रवाई को अमल में लाया जा सकता है। तो सेनेट के अंदर तो पोजीशन बहुत ही नामुनासिब है, मतलब रिपब्लिकन 50 सीटों के साथ और डेमोक्रेट 48 सीटों के साथ, जबकि 2 उम्मीदवार अभी तक ओथ नहीं ले सके हैं। तो इसलिए मुझे ऐसा नहीं लगता। तो आप क्या कहते हैं इस पे? ये आपने बिल्कुल ठीक कहा कि चीज़ों को रियलिस्टिक देखना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आपको इस चीज़ को मद्देनज़र रखना होगा कि डेमोक्रेट्स के नज़दीक जो सबसे अहम है वो ये है कि वो 2024 और बियॉन्ड 2024 देख रहे हैं। अभी सदर ट्रंप ने जो गलती की है
اس کے نتیجے میں ڈیموکریٹس یہ چاہتے ہیں کہ وہ اتنا زیادہ پریشر ریپبلکنس پر ڈالیں جن کے نتیجے میں آنے والے کئی سالوں تک ڈیموکریٹس کو کسی بھی قسم کی اپوزیشن کا خطرہ باقی نہ رہے. جہاں صدر ٹرمپ کے خلاف یہ کارروائی ہونے جا رہی ہے اس کے ساتھ ہی ان کے بہت سارے قریبی ساتھیوں کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان کو بھی ان کے عہدوں سے ڈسکوالیفائی کیا جائے یا ان کے متعلقہ حلقوں میں میکسیمم پریشر بلڈ کیا جائے کہ یہ پریزیڈنٹ کے انیبلرز تھے اور ان کی سپورٹ کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے. اگر یہ چاہتے تو یہ صدر کو روک سکتے تھے تاکہ صورتحال ایسی پیدا نہ ہوتی. لیکن پھر سوال وہی پیدا ہوتا ہے الیاس صاحب کہ اس امپیچمنٹ کی کارروائی کے بعد بھی جس کے نتائج مجھے تو کم از کم اور ناظرین کو بھی بہت سارے لوگوں کو بھی اس چیز سے اتفاق کریں گے نظر آ رہے ہیں کہ ایک محض ایک کاغذی کارروائی ہوگی اور اس کے اوپر تو پھر کیسے یہ ہو سکتا ہے کہ صدر ٹرمپ کا آئندہ آنے والی سیاست میں راستہ روکا جا سکتا ہے؟ دیکھیں پریکٹیکلی ابھی سینٹ کا صرف ایک اجلاس باقی ہے جو کہ 19 جنوری کو ہوگا. اب ایک دن کے اندر اس ٹرائل کو مکمل کرنا آلموسٹ ناممکن ہے. تو میرے خیال میں یہ ہوگا کہ وہ کوشش یہ کریں گے کہ وہ صدر ٹرمپ کی غیر موجودگی میں اس ٹرائل کو جاری رکھیں جو کہ ان کے عہدے کے بعد ہوگا جس کو ٹرائل ان ایبسنسیا کہا جائے گا. اور اگر وہ ان کو کنوکٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ متوقع ہے کہ وہ صدر ٹرمپ کو ڈسکوالیفائی کر سکیں آئندہ کسی بھی عہدے کے لیے, کسی بھی فیڈرل عہدے کے لیے ان کو ڈسکوالیفائی کیا جا سکے. اگر وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں تو اس سے جو ان کے قریبی ساتھی تھے جو کہ وہ اس مشاورت میں یا اس سارے پروسیس میں ان کے ساتھ تھے ان کے اوپر بھی بلیم کافی حد تک شفٹ ہوگا اور ان کے لیے بھی مطلب فیوچر پولیٹکس کافی مشکل ہوں گی. الیاس صاحب میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ چاہے ان کی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایبسنس میں یہ کارروائی مکمل میں لائی جائے یا اس کے ابھی مکمل میں لائی جائے, سینٹ کا ایک دن باقی ہے یا سینٹ بعد میں کارروائی کرے, لیکن قانونی نکتہ تو یہ ہے نا کہ سینٹ کے اندر ٹرائل اس وقت تک نہیں انیشیٹ کیا جائے گا جب تک کہ 2/3 میجورٹی اس کی اس کارروائی کے حق میں نہ ہو. اس میں جو سب سے اہم صورتحال ہے جیسا کہ ابھی تک آپ نے دیکھا کہ جب یہ آرٹیکلز آف امپیچمنٹ ڈیبیٹ ہو رہے ہیں ہاؤس کے اندر تو 6 ریپبلکنز نے اعلان کیا ہے کہ وہ صدر ٹرمپ کے خلاف ووٹ دیں گے. تو ابھی کیونکہ بہت سارے لوگ جو کہ صدر ٹرمپ کی پالیسیوں سے اختلاف کرتے تھے بینگ ریپبلکن وہ تب بات کرنے سے ڈرتے تھے یا وہ بات نہیں کر سکتے تھے. تو اس چیز کا کبھی امکان ہے کہ وہ اس صورتحال میں واضح طور پر سامنے آئیں تاکہ آئندہ کے لیے انہیں صدر ٹرمپ کا سامنا نہ کرنا پڑے یا ایسی صورتحال میں وہ نہ جائیں جہاں ان کے لیے ایک آؤٹ سائڈر پریزیڈنٹ ریپبلکن پارٹی کے اوپر آ کر مسلط ہو جائے. تو آپ کا کہنے کا یہ مطلب ہوا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا گلا گھونٹ دیا جائے گا اور وہ باہر نکل کر یہ بات نہیں کہہ سکیں گے کہ مجھے کیوں نکالا؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں تو صرف آپ سے بیان کر رہا ہوں کہ جو ان کی لیگل پوزیشن ہے اور دا وے وی آر ایکسپیکٹنگ اٹ. اب وہ کیا کہنا چاہیں گے یہ ظاہر ہے میں اس کے اوپر کمنٹ نہیں کر سکتا. بہت شکریہ الیاس صاحب ہمیں وقت دینے کا, اور بہت شکریہ ان تمام ناظرین کا جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور پسند کر رہے ہیں. ہم آپ کا ایک دفعہ پھر تہ دل سے مشکور ہیں اور ایک دفعہ پھر درخواست ہے کہ ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں, اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں تاکہ ہم اپنی امپرومنٹ کر سکیں اور آپ کے معیار کے مطابق آپ کی توقعات کے پہ ہم پورا اتر سکیں. دیکھنے والوں کا اور سننے والوں کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. مجھے اور محمد الیاس کو واشنگٹن سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.